माइक्रो फाइनेंस सब कॉन्टिनेंट में कहा कि छोटे कर्जों से किसानों की ज़िंदगी तब्दील होगी। उसको शोहरत उस वक्त मिली जब बांग्लादेश के डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने उनको अपनी उस स्ट्रेटजी को अपना लिया। माल है नायाब लेकिन गाहक हैं अक्सर बेखबर, शहर में हाली ने खोली है दुकान सबसे अलग। वाह, जो बच्चे आना चाहते हैं वो कैसे आए आपके पास? कहते हैं फी फ्री यूनिवर्सिटी, ये मुफ्त तालीम, ये नहीं है, ये तो बड़ी महंगी तालीम है। हमारे माँ बाप ने पढ़ाया था कि जब हम बूढ़े होंगे तो ये हमारा असा बनेंगे। तुम्हारे पास पैसे नहीं है लेकिन तुम इस मुआशरे के, इस समाज के बच्चे हो। कुछ लोग तुम्हारे बारे में सोचते हैं अपने बच्चों की तरह। तो बच्चे करते हैं ऐसा? जी बिल्कुल। क्योंकि ट्रेनिंग तो मैंने उनकी देखी है। 6-6 फुट पानी था, 5-5 फुट पानी था, उसमें से वो पैदल गुजर के दरिया के अंदर जो बस्तियां थीं उनमें जाके लोगों की खिदमत की, उनको खाना पहुंचाया। डॉक्टर साहब कैसे करें, क्या किया जाए? अगर आप हेरा फेरी नहीं करेंगे, रिश्वत नहीं लेंगे, किसी को दुख नहीं देंगे, जी ठीक है ना, तो आपने अपना पाकिस्तान ठीक कर लिया। डॉक्टर साहब, माइक्रो फाइनेंस का आइडिया पाकिस्तानियों के लिए और पाकिस्तान के लिए बहुत नया है। अभी भी बहुत से लोग नहीं समझते। आपने कितने साल पहले इसका आगाज किया था, कैसे सोचा और ये काम कैसे करता है? देखिए, हम इसके खालिक नहीं है माइक्रो फाइनेंस के। माइक्रो फाइनेंस सब कॉन्टिनेंट में 50-60 साल पहले अख्तर हमीद खान एक साहब थे, वो हमारे गुरु थे, हमारे बहुत बड़े आदमी थे, तो उन्होंने कहा कि छोटे कर्जों से किसानों की ज़िंदगी तब्दील होगी। ठीक। फिर उसके बाद वो किसी न किसी हैसियत में चलता रहा। फिर उसके बाद शुएब सुल्तान खान साहब आए, उन्होंने उसको आगे बढ़ाया। फिर उसके बाद उसको शोहरत उस वक्त मिली जब बांग्लादेश के डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने उनको अपनी उस स्ट्रेटजी को अपना लिया। फिर उसके बाद दुनिया के 150-200 ममालिक में माइक्रो फाइनेंस के ज़रिए से गुर्बत का जो ख़ात्मे की कोशिश की जाती है। पाकिस्तान में बेपनाह अदारे बन गए, कुछ अख्तर हमीद खान और शुएब सुल्तान साहब की पैरवी में, और कुछ इंस्पिरेशन डॉक्टर यूनुस के इस आइडिया से लेते थे। तो हमने दरमियान में एक नई जहत मुतारफ़ करवाई। तो वो माल है नायाब लेकिन गाहक हैं अक्सर बेखबर, शहर में हाली ने खोली है दुकान सबसे अलग। वाह। तो ये पता नहीं, मैं पहला मिसरा कुछ सही नहीं पढ़ा मैंने। तो ये नायाब माल था हमारे पास। वो नायाब माल मुवाख़ात का वो तसव्वुर जो न अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, और फिर सूद के बगैर मईशत का तसव्वुर जो अल्लाह का हुक्म है। तो इस नायाब माल को हमने अहद हाज़र के माइक्रो फाइनेंस अदारों के साथ जोड़ के, तो उनकी गुड प्रैक्टिसेस लेके, लेकिन कहा यही कि ये मुवाख़ात, इसकी इंस्पिरेशन होगी और सूद नहीं होगा। ठीक। तो फिर ये काम शुरू हुआ। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में कर्ज़ हसन का सबसे बड़ा प्रोग्राम है। बेशक बेशक। पाकिस्तान की एक पहचान है कि कितने अच्छे लोग हैं हमारे मुल्क के। डॉक्टर साहब, आपने ये बताया कि बच्चे मुफ्त तालीम हासिल करते हैं, फिर उनसे कहा जाता है कि 10 साल के बाद आप वापस कर दें वो रकम। ये क्या मॉडल है और बच्चे कैसे वापस कर सकते हैं, और जो बच्चे आना चाहते हैं वो कैसे आए आपके पास? अरे जो मुफ्त का लफ्ज़ मुझे अच्छा नहीं लगता। ये हम भी इस्तेमाल करते हैं, मुफ्त नहीं है। हम कहते हैं फी फ्री यूनिवर्सिटी, ये मुफ्त तालीम, ये नहीं है, ये तो बड़ी महंगी तालीम है। अच्छा। वो इसलिए कि उस बच्चे को आपने ये सिखाना है कि आज मुझे कोई पढ़ा रहा है, मुझ पर जो पैसे खर्च हो रहे हैं वो मैंने एक रोज़ वापस करने हैं। सिर्फ वही नहीं करने, उससे बढ़कर कई गुना वापस करने। यानी आप उसको एक बहुत बड़ा एतमाद दे रहे हैं, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दे रहे हैं कि हम आप पर भरोसा कर रहे हैं। देखिए, मैं मिसाल देता हूँ कि हम अपने बच्चों को क्यों पढ़ाते हैं। हम पढ़ाते हैं जब हम बूढ़े होंगे। अब तो शायद ये खैर तसव्वुर कम होगा, लेकिन किसी ज़माने में हमारे माँ बाप ने पढ़ाया था कि जब हम बूढ़े होंगे तो ये हमारा असा बनेंगे, ये हमारे बुढ़ापे में हमारी खिदमत करेंगे। तो हमने ऐसे ही निज़ाम बनाया है। अच्छा, उस निज़ाम में जब मैं अपने बच्चे को पढ़ाता हूँ तो मैं फ़ीस तो नहीं लेता उससे, बिल्कुल नहीं। ना ही मैं कोई डॉक्यूमेंट साइन करवाता हूँ, ना ही मैं उससे ये कहता हूँ कि तुमने मेरी खिदमत करनी है। ये एक साइलेंट एग्रीमेंट है, खामोश मुआहदा। तो इसी तरह से हमें इन बच्चों को भी लेके आते हैं कि देखो, तुम आज तुम्हारे पास पैसे नहीं है लेकिन तुम इस मुआशरे के, इस समाज के बच्चे हो। कुछ लोग तुम्हारे बारे में सोचते हैं अपने बच्चों की तरह, तो तुम्हें पढ़ा रहे हैं, वो मुफ्त नहीं है, वो पढ़ा रहे हैं तुम्हें, तुम्हारा हक है। क्योंकि मुफ्त कहने से ना उसकी
تھوڑی سی عزت نفس میں کمی آتی ہے کہ پتہ نہیں میں مطلب مجھے کوئی تھوڑی سی اس میں اس لفظ کو جو ہے نا وہ مجھے کو کہے تو میں مفت لے لو بھائی، تو میں کچھ تھوڑا سا ذرا محسوس کروں گا کہ یہ لفظ مناسب نہیں. تو ہم انہیں یہ نہیں کہتے کہ مفت، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم پڑھا رہے ہیں تمہیں. تو جس طرح ایک ماں باپ اپنے بچے کو پڑھاتے ہیں کہ وہ بڑھاپے میں خدمت کرے گا، تم جب بڑے ہو جاؤ گے تو تم اس معاشرے کو خوبصورت بناؤ گے، یہ تمہاری خدمت ہے. تو بچے کرتے ہیں ایسا؟ جی بالکل، کیونکہ ٹریننگ تو میں نے ان کی دیکھی ہے، بہت کانفیڈنٹ. دیکھیں ابھی وہ اس مقام پہ نہیں پہنچے، ابھی تو وہ یونیورسٹی سے جسٹ گریجویٹ کر رہے ہیں، کچھ 1-2 سال سے، کچھ ابھی میجورٹی تو پڑھ ہی رہے ہیں. تو ہم نے ان کو کہا کہ 2 سال 4 سال 10 سال جب آپ اس قابل ہوں گے تو پھر وہ مانیٹری جو ہے نا وہ ریسیپروسٹی ہے، لیکن سماجی ذمہ داریوں کے اعتبار سے تو وہ ابھی سے لوٹا رہے ہیں. وہ اچھے شہری بن رہے ہیں، وہ جھوٹ نہیں بولتے، وہ دھوکہ نہیں دیتے، وہ گالی نہیں دیتے، وہ سگریٹ نہیں پیتے. تو کیا یہ کنٹریبیوشن نہیں ہے؟ صرف پیسے کی کنٹریبیوشن نہیں، معاشروں کی تعمیر کے لیے با اخلاق انسان چاہیے جو دوسروں کے لیے سوچتے ہیں. اب اسی دفعہ جب سیلاب ابھی آیا، اب یقین کریں ہماری یونیورسٹیز کے بچوں نے دور دراز علاقوں میں جہاں پر 6-6 فٹ پانی تھا، 5-5 فٹ پانی تھا، اس میں سے وہ پیدل گزر کے دریا کے اندر جو بستیاں تھیں ان میں جا کے لوگوں کی خدمت کی، ان کو کھانا پہنچایا. تو یہ کوئی کتنی مرضی پیسے کسی کو دے دیں تو وہ رات کے اندھیرے میں جہاں پر سانپ بھی ہوں اور حشرات الارض بھی ہوں، وہ 4-5 فٹ پانی میں 1 گھنٹہ سفر کر کے سر پر خوراک کے ڈبے رکھ کے نہیں جائے گا. تو دس از، ہم تو سمجھتے ہیں ہمارے پیسے پورے ہو گئے. جی ڈاکٹر صاحب، یہ بڑی انسپائرنگ بات ہے کہ بچے اتنی اچھی تربیت حاصل کریں، لیکن معاشرے کا ایک المیہ کہ کیوں ایسے بچے کم ہیں، کیوں بچوں کی ایسی تربیت نہیں ہو پا رہی، کیوں ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ نیگیٹیوٹی ہو گئی ہے. تو پھر اس کا دیکھیں، وی شوڈنٹ بی پارٹ آف پرابلم، وی شوڈ بی دی پارٹ آف سولوشن. اگر ہو گئی ہے تو پھر آئیں اس کے خلاف جدوجہد کریں. شکایت کیوں کرتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب کیسے کریں، کیا کیا جائے؟ اچھا، یہ ایک بڑا خوبصورت سوال. میں امریکہ گیا ہوا تھا پچھلے دنوں، تو مجھے وہاں پر ایک شخص ملا، اس نے گلے لگایا، بڑا تھا جی میں پاکستان سے ہوں. کہتا ہے مجھے کہ پاکستان کب ٹھیک ہوگا؟ میں نے کہا یہ تو بڑا آسان سوال کیا آپ نے مجھ سے. وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو بہت مشکل سوال ہے. میں کسی سے پوچھتا ہوں تو وہ کہتے ہیں پتہ نہیں کوئی پولیٹیکل سٹرکچر چینج ہوگا، وہ تعلیم آئے گی، اکانومی بہتر ہوگی، تو کوئی بہت بڑا لیڈر آئے گا، کوئی مسیحا آئے گا تو پھر پاکستان ٹھیک ہوگا. 70 برس سے یہ سوال ہمارے ذہنوں میں گونج رہا ہے کہ پاکستان کب ٹھیک ہوگا، کیسے ٹھیک ہوگا. تو میں نے کہا اس سے آسان سوال ہے ہی کوئی نہیں. تو کہتے ہیں پھر بتائیں اس کا جواب. میں نے کہا جواب یہ ہے کہ اگر آپ ٹھیک ہو جائیں تو پاکستان ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ آپ پاکستان ہے نا. بالکل. اگر آپ جھوٹ نہیں بولیں گے، اگر آپ ٹیکس ادا کریں گے، اگر آپ ہیرا پھیری نہیں کریں گے، رشوت نہیں لیں گے، کسی کو دکھ نہیں دیں گے، ٹھیک ہے نا، تو آپ نے اپنا پاکستان ٹھیک کر لیا. آپ کو دیکھ کے ایک اور شخص بھی ٹھیک ہوگا، ایک اور شخص بھی ٹھیک ہوگا. جس کو پاکستان ٹھیک کرنا ہے وہ اپنے آپ کو ٹھیک کرے. وائی ہی از ایکسپیکٹنگ کہ ایک مسیحا آ کے مجھے ٹھیک کرے گا؟ اگر وہ خود ٹھیک نہیں ہونا چاہتا، اگر وہ چاہتا ہے کہ خود ٹھیک ہو جاؤں میں، تو وہ اپنے آپ کو ٹھیک کرے نا. کوئی کس کے اختیار میں ہے؟ یہ آپ نے بالکل درست بات کہی. اب مسئلہ یہاں پر یہ آتا ہے کہ میں اپنی ذات میں تو نہیں جھانکوں گی، میں کہوں گی یہ جو بچہ کھڑا ہے نا اس میں یہ خرابی ہے، یہ خرابی ہے، یہ خرابی، یہ تو ٹھیک ہو جائے میں نہ نہیں. ہوں. ایسے ہی ہے نا، ہم یہ کہتے ہیں کہ دوسرے ٹھیک ہوں میں نہ ہوں، میں نہ ہوں. یہ تو آپ کو صرف اپنی ذات پہ آ جانا ہے. پھر پاکستان ٹھیک نہیں ہوگا. بالکل صحیح. پاکستان اس دن ٹھیک ہوگا جس دن میں ٹھیک ہو جاؤں. اور میں یہ سوال کسی سے کیوں کروں؟ ہر پاکستانی کا یہ ذہن میں یہ سوال ہے نا کہ پاکستان کب ٹھیک ہوگا. اگر ہر پاکستانی خود ٹھیک ہو جائے تو پاکستان ٹھیک ہو جائے گا. یہ بڑی خوبصورت بات کہی ڈاکٹر صاحب نے، اور آپ بھی عمل شروع کیجیے. اپنی ذات کو درست کریں گے تو پاکستان بہتر ہو جائے گا.